बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान का बेसिक मजमून जो है वो तौहीद है। बेसिक मजमून जो पूरे कुरान में आपको नजर आता है वो तौहीद है। अल्लाह एक है, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। ठीक है। अब अल्लाह की जात को साबित करने के लिए और अप्रोच करने के लिए बाकी सारी रास्ते हैं, बाकी सारे रास्ते हैं अल्लाह ताला की वहदानियत को कबूल करने के लिए। तो पूरे कुरान का बेसिक मजमून तौहीद है। ठीक है, तौहीद है। पूरा कुरान, हर सूरा पूरे दलाइल के साथ, पूरे स्ट्रेस के साथ, पूरी अल्लाह ताला अपनी जितने भी खुदा के मज़ाहिर यानी कि कायनात में खुदा की निशानियां हैं वो सारी की सारी अल्लाह की तौहीद पर दलील है। तो तौहीद है कुरान का टॉपिक। देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। ठीक है, तौहीद को पकड़ेंगे तो हर चीज खुद ब खुद आपकी झोली में आ जाएगी। ठीक है। और अल्लाह ताला ये बात कहते हैं कि हर चीज मेरी तौहीद का इकरार करके मुझे सजदा करती है। कल हमने जो आयत पढ़ी, शिबाना ने उसके बारे में सवाल किया था, वो भी यही थी कि अल्लाह ने तौहीद पर ही इंसान को तख्लीक किया है। इंसान की फितरत के अंदर अल्लाह ताला ने तौहीद ही को रखा है, लेकिन जब हम अपनी तख्लीक को मस्ख कर देते हैं तो फिर हम शिर्क में जाते हैं। इसकी दलील अल्लाह ताला ने बहुत अच्छी दी है कि जब कोई इंसान या कोई कश्ती में पड़े हुए लोग, हर कम्युनिटी के लोग कश्ती में सवार होते हैं और कश्ती जब डूबने लगती है तो हर कोई अपने देवी देवता को भूलकर सिर्फ एक अल्लाह को पुकारने लगते हैं। तो ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला ने जब हमको पैदा किया था, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, तो उनकी औलाद से, हमारी रूहों से अल्लाह ताला ने ये अहद लिया था, अलस्तो बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? हमने कहा था बला, क्यों नहीं अल्लाह ताला, आप ही हमारे परवरदिगार हैं, आप ही हमारे रब हैं। तो ये अहद हमारे अंदर मौजूद है। अल्लाह ताला कहते हैं, जगह जगह ये बात बयान की है कि जब तुम बड़े क्राइसिस में होते हो, जब तुम बड़ी मुश्किल में होते हो, तो उस वक्त तुम सिर्फ एक अल्लाह को पुकारते हो, उस वक्त तुम्हें सारे देवी देवता भूल जाते हैं। कितनी बड़ी बात है, आप देखिए इसकी, कि जब फिरौन डूबने लगा तो वो फिरौन जिसने सारी जिंदगी अपने आप को और अपने देवी देवताओं को खुदा माना और असल खुदा और उसके पैगंबर का इनकार किया, तो जब वो डूबने लगा तो उसको सिर्फ अल्लाह याद आया। तो उसने कहा कि अब मैं बनी इसराइल के रब पर ईमान लाया। तो अल्लाह ने कहा कि अब तो मोहलत खत्म हो गई, अलान, अब मोहलत खत्म हो गई है, अब तुम्हारा ईमान लाना अब कोई फायदा नहीं देता। तो एक अल्लाह का शऊर, एक अल्लाह की बात हमारे अंदर मौजूद है, हमारे अंदर मौजूद है। हम उससे बगावत करते हैं, हम उससे सरकशी करते हैं, तो फिर शिर्क वजूद में आता है। तो जब शिर्क वजूद में आता है तो अल्लाह कहते हैं कि फिर शैतान जो है वो हमें लेकर मुख्तलिफ गुमराही की वादियों में लेके जाता है, गुमराही की मुख्तलिफ वादियों में लेके जाता है और हमारे लिए हदायत के रास्तों को बंद करता है। तो ये तौहीद को अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो। अगर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखोगे तो जिंदगी में कभी गुमराह नहीं होगे। कुरान को पकड़िए, कुरान की अप्रोच कीजिए, कुरान से सीखिए। अल्लाह की मैं गारंटी देती हूँ कि अगर आप कुरान से अप्रोच करेंगे तो इंशाअल्लाह जिंदगी में कभी गुमराह नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुस सजदा। अलिफ लाम मीम, मुश्तरका कितनी सूरतों से अलिफ लाम मीम का बयान आ रहा है, जिसका मतलब है कि ये सारी सूरतों का मेन मजमून तौहीद है। तो तंजीलुल किताब ला रैब फीह मिन रब्बिल आलमीन, इसमें कुछ शक नहीं कि इस किताब का नज़ूल अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है। क्या ये कहते हैं कि इस शख्स ने, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे खुद घड़ लिया है? हरगिज नहीं, बल्कि ये तेरे परवरदिगार की तरफ से हक आया है, इसलिए कि तुम उन लोगों को खबरदार करो
جن کے پاس تم سے پہلے کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا، اس لیے کہ وہ راہ راست پر آ جائے، یہ اس کے شریک بناتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی ہے جس نے زمین و آسمان اور ان کے درمیان کی چیزوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر اپنے عرش پر جا بیٹھا اپنی حکومت کو سنبھالنے کے لیے۔ اس کے سوا نہ تمہارے سوا کوئی کار ساز ہے، نہ اس کے مقابلے میں سفارش کرنے والا۔ پھر کیا دھیان نہیں کرتے؟ آسمان سے زمین تک وہی تمام معاملات کی تدبیر کرتا ہے، پھر وہ اوپر اس کی طرف لوٹتے ہیں ایک ایسے دن میں جس کی مقدار تمہاری گنتی سے 1000 سال کے برابر ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تمہارے جو معاملات اللہ کے پاس پیش کیے جاتے ہیں، تمہارے اعمال کو جو پیش کیا جاتا ہے، وہ ایک ایسے دن میں پیش کیا جاتا ہے جو تمہارے 1000 سال کے برابر ہے۔ یعنی جیسے کہ پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جو سسٹم ہے، اللہ تعالیٰ کے اگر شب و روز ہیں تو وہ ہمارے شب و روز سے ڈفرینٹ ہے، ان کا ٹائم ہمارے شب و روز سے ڈفرینٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا کیا سسٹم ہے ہمیں نہیں پتا۔ اللہ تعالیٰ نے بس بات کو سمجھانے کے لیے کہا کہ میرا ایک وہ دن جس میں انسانوں کے اعمالوں کو اللہ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، وہ تمہارے اگر 1000 سال بنائے جائیں تو اللہ کا ایک دن بنتا ہے وہاں پر۔ لیکن ایک اور جگہ یہی بات کہی گئی اللہ تعالیٰ نے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے ہاں نظامی حکومت کو سنبھالنے کے لیے جو احکامات لے کر جاتے ہیں، وہ ایک ایسے دن میں جاتے ہیں جس کی مقدار تمہارے لحاظ سے 50,000 سال کے برابر۔ یہ بات ہے سورہ معارج میں، یہ اللہ تعالیٰ نے سورہ معارج میں بتایا ہے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے پاس ایک ایسے دن میں نزول کرتے ہیں جس کی مقدار تمہارے شب و روز کے مطابق 50,000۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں بڑی حیران ہوتی ہوں کہ ہماری جو زندگیاں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے تو چند سیکنڈ سے بھی پھر زیادہ نہیں ہے۔ تو ہم لوگ تھوڑ دلے پن کا مظاہرہ کرتے ہیں اور ہم یہ نہیں کوشش کرتے کہ ہم آخرت کے لیے زیادہ سے زیادہ کچھ جمع کر کے آگے بھیج سکیں۔ تو یہ لائف جو ہے یہ غنیمت ہے، اور اس کا ایک ایک لمحہ غنیمت ہے۔ تو اس میں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی چیزوں کو فضولیات میں بسر کرنے کی بجائے ہم کمائیں آخرت کو، کمائیں زیادہ سے زیادہ آخرت کو کمانے کی کوشش کریں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا سسٹم ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ 1000 سال کے برابر ہے، اور جو ہے اس کی وجہ سے بندوں کو چاہیے کہ وہ اپنے رب پر پورا بھروسہ کرے اور بہترین اعمال کرے۔ جس نے جو چیز بھی بنائی خوب بنائی، وہی اللہ ہے جس نے جو چیز بھی بنائی کیا زبردست بنائی۔ انسان کی تخلیق کا آغاز اس نے مٹی سے کیا، پھر اس کی نسل حقیر پانی کے خلاصے سے چلائی۔ یعنی مرد کا جو پانی ہوتا ہے یا عورت کا جو پانی ہوتا ہے وہ تو ضائع ہو جاتا ہے نا، وہ تو عام دنوں میں تو وہ بالکل ضائع ہو جاتا ہے، اور پھر کچھ خاص ایام ہوتے ہیں کہ جس میں یہ پانی ایک بچے کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ تو یہ پانی کیا ہوتا ہے عام دنوں میں؟ تو یہ ایک ضائع رائگا جانے والا پانی ہے، لیکن پھر اسی سے اللہ تعالیٰ دیکھیے کتنا زبردست جیتا جاگتا طاقتور باشعور انسان کو پیدا کرتا ہے، جو دنیا میں آ کے یہ سمجھتا ہے کہ آل ان آل وہ خود ہی ہے۔ اب اس وقت ہم جو سیاسی رہنماؤں کی باتیں کر رہے ہیں، جن کے پاس اقتدار ہے، طاقت ہے، وہ اس وقت یہی سمجھ رہے ہیں کہ میں سب سے زیادہ مستحق ہوں، کہ میں دنیا میں سپر پاور بنوں، میرے پاس ساری طاقت آئے اور ساری دنیا میرے سامنے سرنڈر کرے۔ یہ طاقت ہی کا نشہ ہے نا۔ لیکن اگر وہ دیکھے تو وہ خود کیا چیز، چند سیکنڈز کی مار ہے وہ، اور اس کی تخلیق اللہ تعالیٰ نے کیسے کی، چند سیکنڈ اس پہ بیٹھ کے سوچے، تو پھر اس کی نوک پلک سوارے اور اس میں اپنی روح سے پھونک دیا، اور تمہارے سننے کے لیے کان اور دیکھنے کے لیے آنکھیں اور سمجھنے کے لیے بنا دیے۔ تم کم ہی اپنے رب کے شکر گزار ہوتے ہو۔ یہ اس خدا کی شانیں ہیں جس نے انہیں پیدا کیا۔ اس کے باوجود کہتے ہیں کہ جب ہم مٹی میں رل جائیں گے تو کیا پھر نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے؟ کہ نہیں، اس کو تم دور نہ سمجھو، بلکہ اپنے پروردگار کے حضور پیشی کے منکر ہیں۔ ان سے کہو تمہاری جان وہی موت کا فرشتہ قبض کرے گا جو تم پر مقرر کیا گیا ہے، پھر تم اپنے پروردگار کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ اگر تم دیکھتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اس کی بے بسی کا کچھ اندازہ کر پاتے، جب یہ مجرم اپنے رب کے حضور سر جھکائے کھڑے ہوں گے اور اعتراف کریں گے کہ اے ہمارے رب، ہم نے دیکھ لیا اور سن لیا، اب تو ہمیں واپس بھیج کے ہم نیک کام کریں، ہمیں پورا یقین آ گیا ہے۔
जवाब में इरशाद होगा फिर इम्तिहान की क्या जरूरत थी, अगर हम चाहते तो हर एक को उसकी हिदायत खुद ही दे देते, लेकिन हमने तुम्हें इम्तिहान में डाला और तुमने हिदायत पर गुमराही को तरजीह दी। सो मैंने जो बात कही थी पूरी हो गई कि मैं जहन्नुम को जिनों और इंसानों सबसे भर कर छोड़ूंगा, इसलिए अब चखो इसका मजा कि तुमने अपने इस दिन की पेशी को भुलाए रखा, हमने भी तुम्हें भुला दिया, अब चखो अपने करतूतों की पादाश में हमेशा का अजाब। हमारी आयतों पर वही लोग ईमान लाते हैं पैगंबर के, इन्हें जब इनके जरिए याद दहानी की जाती है तो सजदे में गिर पड़ते हैं। ये वही सूरह नूर वाली मिसाल है ना, सूरह नूर की मिसाल भी यही है। देखिए जब कुरान पढ़ते हैं ना तो उसको तबर्रुक के लिए ना पढ़ा करें, उसको फहम के लिए पढ़ा, गौर के लिए पढ़ा। ऐसे मौकों पे देखा करें कि इस तरह की बात अल्लाह ने और कहाँ बयान की। तो देखिए कि सूरह नूर के अंदर भी अल्लाह ने कहा कि अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं, जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल में ईमान की शमा जल उठती है। और उसकी मिसाल अल्लाह ने दी कि ऐसे है जैसे चराग जिसके अंदर जैतून का खालिस तेल, और खालिस तेल भी दरमियान के दरख्त का हो जिस पर ना तो डायरेक्ट रोशनी सूरज की पड़े, ना कोई आंधी तूफान उस पर असर करे, और जब उस तेल को जलाया जाता है तो दिया सलाई अभी मुकम्मल रोशनी नहीं उसको पहुंचती कि वो जल उठता है। इससे कॉम्प्रिहेंसिव मिसाल दी ही नहीं जा सकती। वही तो अल्लाह कहता है ना कि अगर कहते हो कि कुरान किसी और ने लिख लिया है तो जाओ इस जैसी एक सूरा बना के लाओ। एक सूरा क्या, एक पैराग्राफ भी नहीं बना सकते। तो ऐसी मिसाल दुनिया में मुझे नहीं लगता कि लोग कहते होंगे मैं भी ऐसी मिसाल दे सकती हूँ, मैं भी, काफिर लोग मुशरिक लोग कहते होंगे। लेकिन आप ये देखिए कि सूरह नूर में अल्लाह ताला ने ये जो मिसाल दे दी है, मैं कहती हूँ कि जिन इंसान और सारी मखलूकात मिलकर भी अगर कहें कि इस जैसी कोई मिसाल कोई बना सके तो नहीं बना सके, ईमान की ताकत की ये ऐसी मिसाल है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि उस दिन की पेशी को तुमने भुलाए रखा, हमने भी आज तुमको भुला दिया, अब चखो अपने करतूतों की पादाश में हमेशा का अजाब। हमारी आयतों पर तो वही लोग ईमान लाते हैं, मोहम्मद के इन्हें जब इनके जरिए याद दहानी की जाती है तो सजदे में गिर पड़ते हैं। सजदे में गिर पड़ते हैं और अपने रब की हम्द के साथ उसकी तस्बीह करते हैं। वो हरगिज तकब्बुर नहीं करते, इनके पहलू रातों को बिस्तरों से अलग रहते हैं। वो अपने रब को खौफ और तमा के साथ पुकारते हैं और जो कुछ हमने उनको दिया इसमें से खर्च करते हैं। तो किसी को पता नहीं कि उनके अमाल के सिले में उनकी आंखों की ठंडक क्या छुपा रखी है। यानी तुम बिलीव नहीं करते ना कि आखिरत में खुदा तुमको क्या कुछ देने वाला है और क्या किन किन चीजों में तुम्हारा सुकून और तुम्हारी ठंडक हो। जो इसको नहीं मानते तो इनसे पूछो क्या जो मोमिन है वो उस शख्स की तरह हो जाएगा। अल्लाह के नजदीक क्यामत के दिन जो नाफरमान है नहीं, दोनों यकसा नहीं हो सकते। जो ईमान लाए इन्होंने नेक अमल किए इनके लिए राहत के बाग हैं, पहली मेजबानी के तौर पर इनके अमाल के सिले में पहली मेजबानी, यानी पहला आपको जब कामयाबी का आपको परवाना मिलेगा कि आप कामयाब हो गए तो आपकी मेहमान नवाजी के तौर पर अल्लाह ताला आपको डिनर पे इनवाइट करेंगे या आपको लंच पर इनवाइट करेंगे। तो ये पहली मेजबानी आपकी होगी जिसमें आप सोच भी नहीं सकते कि आपको क्या कुछ पेश किया जाएगा, किस तरह के तोहफे तहाइफ दिए जाएंगे, किस तरह का प्रोटोकॉल और किस तरह की आपकी जियाफत की जाएगी। तो ये अल्लाह कहते हैं कि ये पहली जियाफत होगी, आपकी पहली मेजबानी होगी। और उसके बाद आगे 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 फॉर एवर लाइफ में आपको पता नहीं क्या कुछ मिलने वाला है। वो उसके लिए जो है वो अल्लाह ताला ने सिर्फ मुख्तसर सा तारुफ करवा दिया है। अदरवाइज डिटेल तो बहुत बड़ी है कि आपको तो अंदाजा भी नहीं हो सकता कि आपको क्या कुछ मिलने वाला है। तो जो नाफरमानी करते रहे उनका ठिकाना दोज़ख है, जब कभी इससे निकलना चाहेंगे तो वापस धकेल दिए जाएंगे और उनसे कहा जाएगा आप चखो आग के उस अजाब का मजा जिसे तुम झुठलाते थे। इस बड़े अजाब से पहले हम किसी करीब के अजाब का मजा भी इन कुरैश को जरूर चिखा देंगे अगर ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न लेकर आए, कुरान पर ईमान न लेकर आए। तो क्यामत के अजाब से पहले हम इन कुरैश को किसी अजाब का मजा जरूर चिखा देंगे ताकि वो रुजू करे। इनसे बढ़कर जालिम कौन होगा जिन्हें इनके परवरदिगार की आयतों के जरिए से याद दहानी की जाती है, फिर वो इससे एराज करे। ऐसे मुजरिमों से तो हम जरूर इंतकाम लेंगे।
ہم نے موسیٰ کو بھی کتاب عطا کی اور اس کے جھٹلانے والوں سے بھی اسی طرح انتقام لیا تھا. اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم ان کے متعلق کسی شک میں نہ رہو کہ اس دن سے دو چار ہونا ہے. اور بنی اسرائیل کے لیے ہم نے اسی کتاب کو ہدایت بنایا جب انہوں نے ثابت قدمی دکھائی. وہ ہماری آیتوں پر یقین بھی رکھتے تھے تو ان کے اندر ایسے پیشوا اٹھائے گئے جو ہمارے حکم سے ان کی رہنمائی کرتے تھے. پھر وہ اختلافات میں پڑ گئے تو اس میں کچھ شک نہیں کہ اے محمد تیرا پروردگار قیامت کے دن ان کے درمیان ان چیزوں کا فیصلہ کرے گا جس میں وہ اختلاف کرتے رہے. کیا یہ چیز بھی ان کے لیے ہدایت کا ذریعہ نہیں بنی کہ ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہم نے ہلاک کر دیا. انہی کے اجڑے ہوئے گھروں میں آج یہ چلتے پھرتے ہیں. اس میں یقیناً بہت سی نشانیاں ہیں. پھر کیا یہ سنتے نہیں؟ انہیں حیرت ہے کہ قیامت کس طرح ہو. ان سے پوچھو کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم نے پانی کے باٹلوں کو چکیل میدان کی طرف ہانک کر لے جاتے ہیں پھر اس سے کھیتی اگاتے ہیں جس سے ان کے چوپائے بھی کھاتے ہیں اور یہ خود بھی کھاتے ہیں. کیا یہ چیز ان کے لیے اس بات کے یقین کا باعث نہیں بنتی کہ ہم مرنے والوں کو بھی دوبارہ زندہ کر سکیں گے؟ جس طرح ہم ایک مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں اسی طرح ہم مرنے والے انسانوں کو بھی زندہ کرنے پر پوری طرح قادر ہیں. پوچھتے ہیں قیامت کا فیصلہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو؟ کیا اس کو دیکھ کر ماننا چاہتے ہو اور اس وقت ماننا چاہتے ہو جب تمہارے ہاتھوں میں کچھ نہیں ہوگا سوائے بدعمالیوں کے اور تم کو سزا دی جائے گی تب مانو گے؟ ان سے کو فیصلے کے دن انکار کرنے والوں کا ایمان انہیں کچھ بھی نفع نہ دے گا اور اس کے بعد انہیں مہلت دی جائے گی تو ان کا خیال چھوڑ دو اے محمد. فیصلے کا انتظار کرو تم بھی کرو اور یہ بھی منتظر. ٹھیک ہے جی. سورہ سجدہ مکمل ہو گئی.